माइंड फोकस के लिए एक फार्मूला देता चलूं कि दुनिया के 6 बेस्ट डॉक्टर्स जिनको दुनिया में कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, हम उन पे आज बात करेंगे। वो 6 बेस्ट डॉक्टर्स आपके माइंड को किस तरह से फोकस करने में आपके मददगार होंगे। उनमें हमारी सबसे पहला अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर रफीक मोहम्मद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मेरा आज का टॉपिक है माइंड फोकस। उर्दू में हम इसको कहते हैं ज़हनी यकसुई। ये हमारी ज़िंदगी में इतना अहम है कि बहुत से फैसले करने के लिए हमारा दिमाग का फोकस होना बहुत ज़रूरी है। हमारे दिमाग में किसी भी तरह का इंतशार हमसे कुछ ना कुछ गलत फैसले करवा सकता है, तो इसलिए माइंड फोकस को समझना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, मैं आपको माइंड फोकस के लिए एक फार्मूला देता चलूं कि दुनिया के 6 बेस्ट डॉक्टर्स जिनको दुनिया में कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, हम उन पे आज बात करेंगे। वो 6 बेस्ट डॉक्टर्स आपके माइंड को किस तरह से फोकस करने में आपके मददगार होंगे। उनमें हमारी सबसे पहला डॉक्टर है सूरज की रोशनी। सूरज की रोशनी के बाद हमारा दूसरा डॉक्टर है आराम। आराम के बाद है पानी। पानी के बाद है वर्जिश। वर्जिश के बाद है खुराक। नाज़रीन, ये चंद ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जिन पर बात करेंगे जो हमारे जिस्म में हमारे माइंड फोकस के लिए बेहद मुफीद साबित हो सकती हैं। तो सबसे पहले चलते हैं एक ऐसा टॉपिक जिसको दुनिया में अब बड़ी पजीराई मिल रही है। इंग्लिश में उसको कहते हैं मेडिटेशन, हम अपनी जुबान में हम उसको बोलते हैं मुराकबा। तो इस्लाम में मुराकबे का एक बहुत अहम कॉन्सेप्ट है और इसका एक बहुत अहम अमल दखल भी है हमारी जिंदगी में। मुराकबा हमारे दिमाग के फोकस को बढ़ाता है। मुराकबा हम सिर्फ 12 मिनट रोजाना 1 हफ्ता मुसलसल करें और उसके बाद आप अपने माइंड की कैफियत देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको काफी हद तक बेहतरी होगी। मुराकबे के लिए कोशिश ये करें कि पुरसकून जगह पर आपको जहां पर खामोशी मिले किसी एक चीज पर फोकस करें। आप रूहानी तौर पर किसी जिक्र का साथ आगाज कर सकते हैं और उस जिक्र के दौरान आप नहायत खामोशी भी रखिए और इर्द गिर्द के माहौल को पुरसकून बनाकर अगर आप 12 मिनट तक रोजाना ये मुराकबा सुबह शाम करते हैं तो इससे इंशाअल्लाह ताला आपको माइंड फोकस और ज़हनी यकसुई हासिल होगी, रूहानी सुकून भी हासिल होगा। नाज़रीन, वर्जिश का अमल दखल हमारे जिस्म में इस कदर ज़रूरी है कि हम जैसी खुराक जिस्म को देंगे वैसे ही पैगामात हमारी बॉडी में जाएंगे, वैसे ही हमारे जिस्म में अज्जा केमिकल्स बनेंगे जो खुराक हम बाहर से देंगे। तो इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अपनी खुराक में बिल्कुल सादा, ताज़ा और सब्जियों और फलों का इस्तेमाल ज़्यादा करें और जंक फूड का जो हमारे जिस्म में बहुत नुकसान हो रहा है, सारी दुनिया अब जंक फूड्स पे बोलना शुरू हो गई है, तो आप भी अपनी ज़िंदगी में जंक फूड्स को कम कर दें। नाज़रीन, उसके बाद मैं आपको बताता चलूं कि माइंड फोकस के लिए एक बहुत बेसिक चीज़ जिसको हम नींद कहते हैं। नींद इस कदर ज़रूरी है कि जब हमारा जिस्म सारा दिन काम काज करता है और हमारे जिस्म में थकावट पैदा हो जाती है, हमारे जिस्म के मुख्तलिफ खुलियात में टूट फूट हो रही होती है, तो उस टूट फूट को रिपेयर करने के लिए अल्लाह ताला ने नींद का एक बहुत खूबसूरत तोहफा हमें अता किया। तो नींद पुरसकून होना हमारे जिस्म को, हमारे माइंड को बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद देती है। नाज़रीन, दिन की नींद जो रोशनी में सोया जाता है उसमें और रात की नींद जो कि अंधेरे की नींद होती है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। नाज़रीन, कोशिश कीजिएगा कि रात की नींद आपके लिए ज़्यादा बेहतर है और दिमागी सुकून के लिए भी ज़्यादा बेहतर है। देखिए, अगर आप कोई भी काम नहीं कर रहे फिर भी आपका दिमाग काम कर रहा होता है, तो इसलिए दिमाग को अगले दिन की तैयारी करने के लिए कम से कम 6 घंटे की रोजाना रात की नींद बहुत फायदेमंद देती है। तो नींद को पुरसकून बनाइए। नींद को अपने लिए बराबर नींद, यानी अगर आप किसी खुदा न खास्ता नींद की कमी का शिकार हो रहे हैं तो जिस्मानी थकावट, असाबी कमजोरी और जिस्म के अंदर जो रिपेयरिंग होनी है वो रिपेयरिंग प्रॉपर नहीं हो पाएगी और आपका जिस्म अक्सर थकावट का बायस रहेगा और ज़हनी आसूदगी भी हासिल नहीं हो सकेगी। खुदा न खास्ता आपको फैसले करने में मुश्किलात हो सकती हैं। तो नींद का बहुत अहम अमल दखल है। माइंड फोकस पे एक और चीज़ आपको बताता चलूँ कि वो है रिलेशनशिप, ताल्लुकात, कि आपके इर्द गिर्द के
آپ کے سماجی ریلیشن، آپ کے دوستوں کے ساتھ، اپنے عزیزوں کے ساتھ آپ کے سوشل ریلیشن کیسے ہیں. دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی انرجی کو ویسٹ کر دیتے ہیں، کچھ لوگ آپ کی انرجی کو ڈاؤن کر دیتے ہیں، آپ کے مورال کو ڈاؤن کرتے رہتے ہیں. اکثر جب بھی آپ کی ان سے ملاقات ہوگی آپ کو وہ نیگیٹیوٹی کی طرف لے جائیں گے، آپ کے مورال کو ڈاؤن کریں گے، تو وہ ریلیشن شپ آپ کے مائنڈ فوکس کو خراب کرنے کا باعث بنتے ہیں. اور بالکل ایسے ہی کچھ پازیٹیو لوگ بھی ہوتے ہیں جو آپ کی چھوٹی سی چھوٹی اچھی ایکٹیویٹی کو بھی بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. ان کی اپریسیشن سے آپ کو بہت اچھا مائنڈ فوکس، آپ کے اندر حوصلہ بڑھتا ہے اور آپ کے اندر آگے بڑھنے کی ایک خواہش پیدا ہوتی ہے. تو یہ ریلیشن شپ، آپ کے ارد گرد کے تعلقات، آپ کے دوست، عزیز، رشتہ دار آپ کی مائنڈ ہیلتھ کے لیے بہت مفید ثابت ہو سکتے ہیں. ناظرین ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری باڈی کے اندر جو کیمیکل چینجز ہو رہی ہوتی ہیں، جو خوراک ہم کھاتے ہیں، ان خوراک کو اچھی خوراک ہمارے جسم کو ڈائجسٹ ہو کے ہمارے جسم کا حصہ بن جاتی ہے، جبکہ اس میں سے جو ٹاکسن زہریلے مادے ہوتے ہیں وہ ہماری باڈی سے ان کا اخراج بہت ضروری ہے. تو ان اخراج کے لیے جو بہت بیسک چیز ہے وہ ہماری باڈی کے لیے واٹر ہے، پانی. پانی اس لیے ضروری ہے کہ واٹر ریگولیٹس دا سسٹم آف آور باڈی. کہا جاتا ہے کہ پانی ہمارے جسم کے سسٹم کو باقاعدہ بناتا ہے. ضرورت سے کم استعمال کرنا بھی ہماری باڈی کو کمزور کرتا ہے، اور پانی کا ضرورت سے زیادہ استعمال بھی ہماری باڈی کو نقصان پہنچاتا ہے کہ آپ اپنے پرزوں کو اوور لوڈڈ کر رہے ہیں. لیکن جب آپ پانی کا مناسب استعمال کریں گے اور آپ ساتھ واک کریں گے، ورزش کریں گے، کام کاج کریں گے، تو آپ کے جسم سے وہ ٹاکسنز کچھ پسینے کے راستے اور کچھ یورین کے راستے جسم سے خارج ہوتی رہیں گی. تو یوں آپ کی باڈی کے اندر جو بلڈ سٹریم ہے وہ فریش رہے گا. دماغ کی طرف جو فریش خون جائے گا وہ دماغ کو اچھی انرجی پرووائڈ کرے گا. اور پانی، اچھا صاف ستھرا پانی آپ کے باڈی کے لیے بہترین ہے. ناظرین ورزش کے ساتھ مجھے ایک اور چیز بہت اہمیت کی حامل لگی، وہ ہے آکسیجن، ہوا. اگر ہم صاف اور تازہ ہوا میں لمبے سانس لیں، ورزش کریں، ایکسرسائز کریں، پیدل واک کریں، صاف اور تازہ ہوا جب ہمارے لنگس میں، پھیپھڑوں میں جائے گی، اور پھیپھڑوں میں جب خون صاف اور تازہ آکسیجن لینے کے لیے آئے گا تو اس کو فریش اور اچھی آکسیجن ملے گی. ہمارے ہر سیل، ہر خلیے کو آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے. زندگی اس آکسیجن پہ بہت زیادہ منحصر ہے. تو اس لیے اچھی صاف ستھری تازہ ہوا میں واک کرنا، ایکسرسائز کرنا، ورزش کرنا بھی ہماری بلڈ سٹریم کو بہتر کرتا ہے، جو کہ ہمارے دماغ کے فوکس کو بہتر کرنے کا باعث بنتا ہے. ناظرین میں چاہوں گا اگر آپ کو میری یہ معلومات اچھی لگی ہیں اور ان معلومات کو آپ دوستوں، عزیزوں اور ان پیاروں تک ضرور پہنچائیں جن کے ساتھ آپ کے کچھ بہترین تعلقات جڑے ہوئے ہیں. اور اچھی تعلیمات کو، اچھے معلومات کو آگے فارورڈ کرنا ایک صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ کیجئے. کسی کو بھی ان معلومات سے بھلائی مل گئی، کسی کو بھی ان معلومات سے فائدہ حاصل ہو گیا، تو وہ آپ کا شیئر کیا ہوا لنک، وہ آپ کی معلومات شیئر کی ہوئی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں گی. تو میں چاہوں گا آپ بھی صدقہ جاریہ میں شامل ہوں، اور آپ سے اور آپ کے عزیزوں دوستوں سے گزارش ضرور کروں گا کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے تاکہ میں جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو نوٹس مل جائے اور آپ ان معلومات سے فائدہ حاصل کر سکیں. ناظرین میری اگلی آنے والی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.